बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फिर भी उम्मीद करता हूँ सब भी खैरियत होंगे अल्लाह पाक के रहमो करम से। तो आज माशाल्लाह मेरे पर भी दिन हफ्ते का और रमजान मुबारक का मेरे पर भी 28वां रोजा है। आज आपको 2 वीआईपी बकरियां दिखा रहा हूँ और 3 बकरियां देसी दिखा रहा हूँ। लेकिन देसी बकरियों का जब आप दूध देखेंगे ना तो आपका दिल खुश हो जाएगा। इस वजह से आज मैंने क्वालिटी की भी आप दोस्तों को पहचान करवानी है कि जो ओरिजिनल चीज है ना उसका क्या रेट है और जो नॉर्मल क्वालिटी की बकरी उसका क्या रेट है। वीडियो आपने हमारी स्किप नहीं करनी, वीडियो आपने मुकम्मल देखनी है। ये 5 बकरियां हैं और ये माशाल्लाह इनके साथ मेरे पर अभी 10 बच्चे ठहरे हुए हैं और मेल कितने हैं फीमेल कितनी है वो मैंने आपको वीडियो के अंदर पूरी मालूमात दूंगा। रिक्वेस्ट आपसे एक ही करना चाहता हूँ, वीडियो आपने हमारी मुकम्मल देखनी है। ये आज जो मेरी ऑफर है ना लास्ट ऑफर है ये रमजान मुबारक की, उसके बाद ईद के बाद जो रेट आपको ज्यादा मिलेगा फिर आपने हमें नहीं कहना। आज एडवांस ईद ऑफर मिले और रमजान मुबारक की लास्ट ऑफर मिले। 5 बकरियां 10 बच्चे। जो दोस्त लाड़ लेगा कार को भी मेरी तरफ से फ्री होगी। अगर एक एक लेना चाहते हैं, कोई इसमें बकरी महंगी भी है सस्ती भी है, वो आपको हर बकरी का अलग भी रेट बताऊंगा। अगर आप लाड़ लेना चाहते हैं तो लाड़ की भी आपको मैंने कीमत बतानी है। अगर आपको 1 चाहिए 2 चाहिए नंबर वार बता सकते हैं या आप मुझे इनकी स्क्रीनशॉट भेज सकते हैं। बाकी आपको बच्चों को दूध पिला के भी दिखाऊंगा और इंशाल्लाह आप दोस्तों को पूरी मालूमात मिलेगी। अच्छा, मेरे पर भी जो रेट आपको बताने वाला हूँ रेट भी सुने और अपना मेरे पर भी दिल खुश करें। मैं चैलेंज देता हूँ, किसी ने भी आपको इस तरह का रेट दिया बकरियां सारी मैंने आपको फ्री देनी है। और रेट अभी आपको मेरा ईद के बाद आपको 5 से 10 हजार रुपया इस तरह की बकरी मजीद आपको मेरे पर भी महंगी मिलेगी। जब आप इनके दूध देखेंगे ना तो आपका दिल खुश हो जाएगा। जब आप इनके बच्चे देखें ना फिर आप हैरान हो जाएंगे। अगर आपको ये बकरियों की लाड़ चाहिए कार्गो पे या अगर आपने आना है मेरे फार्म के ऊपर तो रात नंबर मेरे आपको 2 स्क्रीन के ऊपर नजर आ होंगे। एक मेरा होगा, एक मेरे छोटे भाई का होगा। माशाल्लाह बच्चे चेक हैं, आज बंदे कम है तो इनको वाड़े के अंदर खड़े क्यों हैं। अभी आपको थोड़े बच्चे बाहर चला के भी दिखाता हूँ, फिर इनकी कीमत आपको देता हूँ। इधर बाहर आने दे शबीर भाई, इनको थोड़ा आने दो, फिर इनकी रेट आपको देता हूँ। इनको बाहर निकाल के भी आपको इंशाल्लाह से वो भी दिखाते हैं। लेकिन हमारा वो काम नहीं है कि बकरियां और बच्चे और वो चीज नहीं होगी, हर एक चीज आपको क्लियर बताएंगे। आने दे ये देखे माशाल्लाह नन्हे मुन्ने बच्चे सारे, ये देखें और भी बच्चे आ रहे हैं। 15 जनवरी का माशाल्लाह लाड़ बनता है। आने दे इसको भी, इन बच्चों को भी आप चेक करें, ठीक है। और ये देखें जो जिसकी माँ है ना बच्चे उसी के पास जा रहे। 2 गुलाई बकरियां, 3 माशाल्लाह देसी बकरियां और 5 बकरियां 10 बच्चे। जिस भाई को भी चाहिए ना फाइनल कीमत आपको पूरी लाड़ दूंगा 3 लाख रुपए की, 60,000 पुट्टे के साथ 3 बच्चों वाली, सॉरी 5 बकरियां और 10 बच्चे 2 बच्चों के साथ। अभी मैं आपको जो है एक एक करके भी रेट बताता हूँ। एक जो दोस्त लेगा कार को भी नहीं दूंगा लेकिन उनकी कीमत ज्यादा पड़ेगी। माशाल्लाह 2026 पे आपका सिर्फ 2 मेल इंशाल्लाह 3 लाख से ऊपर सेल होंगे। बाकी सारा माल आपको फ्री है। अभी मैं आपको बकरियां एक करके दिखाता हूँ मेरे पास। तो माशाल्लाह मेरे पर भी ये बकरी आ रही नंबर 1 के ऊपर, प्योर माशाल्लाह राजनपुरी गुलाबी के अंदर है। और इसके माशाल्लाह बच्चे आप चेक करें, अनमोल हीरे। तकरीबन 3 से 3.5 माह के इसके बच्चे हैं और 1 माह हो गया दोबारा बकरी क्रॉस भी हो चुकी है। लेकिन लाड़ की कीमत 60,000 रुपया थी। अब इस बकरी का रेट मेरे पर भी अपना होगा। अपना भी शौक करें, छोटे बच्चों का भी शौक करें, क्योंकि बकरियां पालना रखना ये हमारे नबी की सुन्नत है। 5 बकरियां 10 बच्चे 15 की लाड़ बंदी, आपका फार्म माशाल्लाह तैयार हो गए। इसमें जो मेल आपके पास होंगे ना वो आपकी कुर्बानी हो जाएगी। और बकरियां जो ना आप उनसे फार्मिंग करें, ब्रीडर बनाए, वो आपकी मर्जी है। शौक करना चाहते हैं, बिजनेस करना चाहते हैं, पैसा कमाना चाहते हैं, अच्छी क्वालिटी का माल लिया करें। जब आप मेहनत करो तो मेरे पर भी आपकी मेहनत जाया बर्बाद नहीं हो। 3 लाख का माशाल्लाह कोई पैसे नहीं है। दूसरे कामों में पैसा लगाते हैं, बर्बाद करते हैं। यार इस चीज में आप पैसा लगाएं। ये बकरियों से माशाल्लाह एक तो आपके घर में बरकत भी होगी और आपके रिज़्क की भी तंगी दूर होगी। और इन जानवरों का हमारे नबी की दुआ है। राजनपुरी बकरी का भी अपना दूध होता है। जो देसी 3 बकरी ना उनका भी आपको दूध दिखाऊंगा ना तो आप हैरान हो जाएंगे। ये बच्चे माशाल्लाह प्योर के अंदर है। मेल फीमेल से भी एक मेल है और एक फीमेल है। मेल कौन सा है? ये वाला एक माशाल्लाह मेल है। हाँ ये देखें प्योर माशाल्लाह। कोई जानवर अगर मेरे फार्म पे नुक्स वाला होगा, कोई ऐप वाला होगा तो वो मेरा होगा। और जो मेन चीज है इनकी माशाल्लाह वैक्सीनेशन भी हो चुकी है, आपको वो भी करवाने की जरूरत नहीं है। अभी मैं आपको पहले बकरी का दूध दिखाता हूँ। माशाल्लाह देखें, आपने वीडियो आराम से देखनी है। आप कहते हैं राजनपुरी बकरी का दूध नहीं होता, ये माशाल्लाह 1.5 से 2 लीटर देगी बच्चों को दूध पिला के। बकरी नहीं है माशाल्लाह, गाय है गाय, क्योंकि दूध बकरी का पीने से शिफा भी आती है।
اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ میرے پیر بھی آپ سے بچے دودھ پہ ابھی آپ کو 2 نمبر دکھاتا ہوں. اچھا میرے پیر بھی میں قیمت آپ کو بتانا بھول گیا تھا, قیمت آپ کو بتاتا ہوں. یہ جس بھائی کو بھی چاہیے نا نمبر 1 والی بکری فائنل آپ کو دیں گے 85,000 روپے کی, ایک میل ایک فیمیل کے ساتھ ماشاءاللہ. جانا ہے چلا دیں بکری کو 85,000 روپے کی فائنل. ابھی آپ کو 2 اور 3 اس طرح کر کے دکھاتا ہوں. اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی نمبر آ رہی ہے 2 کے اوپر بکری کجلی ماشاءاللہ راجن پوری کے اندر ہے, بڑے سائز والی بکری ہے. یہ وہی 2 لے گا جو میرے پر بھی شوق کرتا ہوگا. 2 بکریاں جو نسلی ہے نا اس وجہ سے میں آپ کو دکھا رہا ہوں. باقی جو دیسی بکری نا ان کا 80-70 ریٹ نہیں ہوگا, 50 سے بھی کم قیمت ہوگی جو آپ کو وہ بکریاں میں نے آپ کو 3 دکھانی. اور اس کے ساتھ یہ ماشاءاللہ 2 بچے, ایک میل اور ایک فیمیل, اور شیرا پرنٹ میں فیمیل ہے اور پیور راجن پوری کے اندر میل ہے. اور اس کے بھی 3 سے 3.5 ماہ کے بچے ہیں. اور یہ بھی بکری 1 ماہ ہو گیا دوبارہ ماشاءاللہ کراس ہو چکی ہے. اور جس بھائی کو یہ 2 نمبر والی بکری چاہیے نا فائنل آپ کو دوں گا میرے پر ابھی صرف اور صرف 80,000 روپے کی. یار کم سے کم بھی 40,000 روپے کے بچے لگائیں اور 40,000 روپے کس طرح کی آپ کو بکری دیتے ہیں نہیں دیں گے, لیکن میں آپ کو 80,000 روپے کی دے رہا ہوں صرف آفر میں. ٹھیک ہے ابھی آپ کو دودھ پلا کے دکھاتا ہوں. اور یہ بکری کا ماشاءاللہ دودھ چیک کریں. آپ کہتے ہیں کہ دودھ دیکھیں ماشاءاللہ گائے ہیں دودھ کے لحاظ سے, اور جو بعد میں دیسی بکریاں دکھانے نا ان کا آپ نے دودھ لازمی چیک کرنا ہے. اور یہ دیکھیں آپ کے سامنے ماشاءاللہ میرے پیارے بچے دودھ پہ. ٹھیک ہے ابھی آپ کو 3 نمبر دکھاتا ہوں. اور یہ بکری کو چلا کے دکھاتا ہوں. جانے بکری جا رہی ہے میرے پر ابھی, اور یہ دونوں بچے جا رہے ہیں آپ چیک کریں. اور یہ میرے پر ابھی دیسی لال بیتل میں آ رہی ہے نمبر 3 کے اوپر. اس کا ریٹ سنیں اپنا دل خوش کرے. 3 جانور آپ کتنے کے دے رہا ہوں صرف اور صرف 47 کی 47,000 روپے کی. اور اس کے ساتھ یہ ماشاءاللہ 2 بچے میل ہے فیمیل ہے, ایک میل ہے اور ایک فیمیل ہے. لیکن وہ 2 بکریوں کا ریٹ تھا, یہ 3 بکریوں کا 2 بکریوں سے ریٹ کم ہونے والا ہے. یہ 47,000 روپے کی دیں گے 47 کی میل فیمیل کے ساتھ. آپ دیکھیں کتنے کا آپ کو پٹھا دے رہا ہوں 14,000 سے اس طرح آپ حساب لگا لیں. ٹھیک ہے 47 کی دیں گے. ابھی آپ کو دودھ پلا کے دکھاتا ہوں. ٹھیک ہے دیسی بکری ہے اور دودھ دیکھیں ماشاءاللہ بچوں کو پلا کے نا کم سے کم بھی 1.5 لیٹر صبح شام دودھ دے گی. یہ دیکھیں گائے آنا دے بھائی دودھ پلا کے دکھاتا ہوں میں آپ کو. اور یہ دیکھیں آپ کے سامنے میرے پر بچے دودھ پی رہے ہیں. ہر ایک چیز آپ کو کلیئر کر کے بتاؤں گا. اور دوسرے نمبر پہ میرا وہ کام نہیں تھا کہ بکریاں اور وہ بچے اور انشاءاللہ آپ چیزیں چیک کرتے جائیں. ابھی آپ کو جناب وہ 4 نمبر دکھاتا ہوں. اور یہاں بکری کو بھی چلا کے دکھاتا ہوں. جانا بکری جا رہی ہے اور یہ میرے پر بچے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے اور یہ میرے پر ابھی ماشاءاللہ نمبر آ رہی ہے 4 کے اوپر بکری مکھی چنی کراس میں. مکی چنی کراس دیسی کے اندر میں نے آپ کو پہلے بولا ہے. اور اللہ پاک نے جو اس کے بچے بالکل خوبصورت بنائے کجلے ماشاءاللہ راجن پوری کے اندر ہے. لیکن جس طرح کی بریڈ ہوتے نا بچے اسی طرح کہتے ہیں. اور دونوں ماشاءاللہ اس کے ساتھ فیمیل ہیں. اور یہ 4 نمبر کی بکری آپ لیں گے نا یہ فائنل آپ کو دوں گا 48 کی 48,000 روپے کی. بارگیننگ بالکل نہیں کرنی, نہ 5 روپے میں نے کام کرنے. یار 16,000 کے حساب سے بچے بھی اور یہ بڑی بکری کون دیتا ہے آپ مجھے بتاؤ. 48,000 میں آپ کو یہ دیں گے 2 بچوں کے ساتھ. ابھی میں آپ کو دودھ پلا کے دکھاتا ہوں. اور بکریوں کا سائز تو دیکھ لیا لیکن آپ ماشاءاللہ ان کا دودھ اور ہوانے چیک کرتے جائیں. ٹھیک ہے ابھی آپ کو میں دودھ پلا کے دکھاتا ہوں. لے اب ان کو. اور یہ آپ کے سامنے میرے پیر بھی بچے دودھ پہ. ٹھیک ہے ابھی آپ کو لاسٹ نمبر والی بکری دکھاتا ہوں. اور یہ میں بکری کو بھی چلا کے دکھاتا ہوں اور یہ بچے جانا. ٹھیک ہے میرے پیر بھی یہ میرے پر بھی نمبر والی لاسٹ کے اوپر بکری شیرا کراس دیسی بکری. ٹھیک ہے آپ کو میں اس کا بھی ریٹ بتاتا ہوں. یہ 45,000 روپے کی دیں گے 2 بچوں کے ساتھ. میل فیمیل ہے, ایک میل ہے اور ایک فیمیل ہے. 3 جانور آپ کو 45,000 روپے کے حساب سے 15,000 روپے کا آپ کو دانا مل رہا ہے. میرے پر بھی فائدہ اٹھائیں, جلدی رابطہ کریں. اگر جیسے الگ الگ میں نے ریٹ بتایا نا فی بکری کا 2-2, 3-3 ہزار آپ کو زیادہ پڑے گا. کار کو بھی دے دوں گا, لا لیں گے, ایک ایک لیں گے تو کار کو نہیں دوں گا. ابھی میں آپ کو دودھ پلا کے دیتا ہوں. بکری دیکھیں سنگو والی ہے اور بچے ماشاءاللہ اس کے منہ نے. ابھی آپ کو میں دودھ پلا کے دکھاتا ہوں. اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ دودھ کے لیے بلیک تھانے والے میں دودھ کے لیے سے سب بکریاں اچھی ہیں. کم سے کم بھی 1 لیٹر صبح شام دودھ دے گی بچوں کو پلا کے. اور یہ دیکھیں آپ کے سامنے میرے پر بچے دودھ پہ. ٹھیک ہے ابھی جو نا میں آپ کو پوری لاٹے کے ساتھ دکھاتا ہوں. تو ماشاءاللہ میرے پر بھی ابھی جو نا میں ویڈیو کے اینڈ میں آپ کو دوبارہ بھی بکریاں بھی اور بچے چلا پلا کے بھی دکھاتا ہوں. اور دوبارہ بھی میرے پر بھی آپ کو میں ان کا ریٹ بتا دیتا ہوں. فائنل قیمت آپ کو 3 لاکھ روپے کی پوری لاٹ دیں گے. اور میں ویڈیو کا بھی اینڈ کرنے والا ہوں. آپ نے میری محنت بھی دیکھنی ہے. جتنے بھی دوست یہ میری ویڈیو دیکھنا دل کھول کر میرے پر بھی لائک کا ماشاءاللہ. 3 بکریاں ماشاءاللہ 5 بچے 3 لاکھ کا سیٹ ہے. 15 جانور آپ کو مل رہے ہیں. ٹھیک ہے